बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम और फजल से आप लोग यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आदिल पठान, और मैं हूँ आपके सामने आदिल पठान। तो मेरे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह आज नई वीडियो के साथ आ गए हैं अहादीस वाली। तो पिछली अहादीस वाली वीडियो में हम लोगों ने 170 यानी कि 170 अहादीस सही बुखारी के हम लोगों ने पढ़ ली थी। आज 171 से पढ़ते हैं। तो सही बुखारी की हदीस नंबर 171। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा में जब सर के बाल मुंडवाए तो सबसे पहले अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आपके बाल लिए थे। तो ये थी हदीस नंबर 171 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 172। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कुत्ता तुम में से किसी के बर्तन में से कुछ पी ले तो उसको 7 मरतबा धो लो तो पाक हो जाएगा। कि मतलब किसी भी बर्तन में अगर आप लोगों के कोई भी बर्तन है उसमें अगर कुत्ते ने मुंह मार लिया है तो उसको 7 बार जो है ना अच्छी तरह से धो लो तो वो जो है ना बर्तन पाक हो जाएगा। तो ये थी हदीस नंबर 172 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 173। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स ने एक कुत्ते को देखा जो प्यास की वजह से गीली मट्टी खा रहा था। तो उस शख्स ने अपना मोज़ा लिया और उससे पानी भर कर पिलाने लगा, हत्ता कि उसको खूब सैराब कर दिया। अल्लाह ने उस शख्स के उस काम की कदर की और उसे जन्नत में दाखिल कर दिया। तो ये देखें मेरे भाइयों, छोटी छोटी जो नेकियां हैं अल्लाह को पसंद आ सकती हैं। इसी तरह छोटे छोटे जो हम गुनाह जिसको हम छोटा छोटा समझते हैं वो अल्लाह की नज़र में बड़ा भी हो सकता है, अल्लाह को नापसंद भी आ सकता है। उसकी जो है ना वजह से अल्लाह ताला हमें दोज़ख में भी डाल सकता है। तो छोटे छोटे गुनाहों से भी बचना चाहिए और छोटी छोटी नेकियों को भी जो है ना करते रहना चाहिए। तो ये थी हदीस नंबर 173 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 174। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुत्ते मस्जिद में आ जाते थे, लेकिन लोग उन जगहों पर पानी नहीं छिड़कते थे। यानी कि उस वक्त वो तो नहीं था कि बड़ी बड़ी पक्की पक्की दीवारें हों, कच्ची कच्ची दीवारें थी, छोटी छोटी दीवारें थी। तो जो है ना अंदर ही वो कुत्ते आ जाते थे, लेकिन लोग उस जिस जगह पे कुत्ता आता था उस जगह पे पानी नहीं छिड़कते थे, मतलब पानी नहीं फेंकते थे कि वो पाक हो जाए। मतलब समझाने का यह है कि आने से जो है ना वो जगह पलीत नहीं हो जाती, या कह सकते हैं नापाक नहीं हो जाती। तो ये थी हदीस नंबर 174 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 175। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुत्ते के शिकार के मुतालिक दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तू अपने सिधाए हुए कुत्ते को छोड़े और वो शिकार कर ले तो उस शिकार को खा, और अगर वो कुत्ता उस शिकार में से खुद कुछ खा ले तो उसको ना खाइयो, क्योंकि अब उसने शिकार अपने लिए पकड़ा है। मैंने कहा कि बाज़ दफ़ा मैं शिकार के लिए अपने कुत्ते छोड़ता हूँ, फिर उसके साथ दूसरे कुत्ते को भी पाता हूँ। आपने फरमाया फिर मत खा, क्योंकि तुमने बिस्मिल्लाह अपने कुत्ते पर पड़ी थी, दूसरे कुत्ते पर नहीं पड़ी थी। तो ये थी हदीस नंबर 175 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 176। अब 176 के ऊपर जो है ना कैप्शन के तौर पे बताया गया कि यह हदीस किस बारे में है और ये क्या क्या है, तो उसको जो है ना मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम में से कोई क़ज़ाए हाजत से फारिग होकर आए तो तुम पानी ना पाओ तो तयम्मुम कर लो। अता कहते हैं कि जिस शख्स के पिछले हिस्से से यानी दबर से या अगले हिस्से से यानी ज़िक्र या फ़र्ज से कोई कीड़ा या जूं की किस्म का कोई जानवर निकले तो उसे चाहिए कि वज़ू लौटाए। और जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि जब आदमी नमाज में हंस पड़े तो नमाज लौटाए और वज़ू ना लौटाए। और हसन बसरी ने कहा कि जिस शख्स ने वज़ू के बाद अपने बाल उतरवाए या नाखून कटवाया या मोज़े उतार डाले उस पर वज़ू नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि वज़ू हदस के सिवा किसी और चीज़ से फ़र्ज नहीं है। और हज़रत जाबिर से नकल किया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ातुल रक़ा की लड़ाई में तशरीफ़ फरमा थे। एक शख्स के तीर मारा गया और उस शख्स के जिस्म से बहुत खून बहा, मगर उसने फिर भी रकूዕ और सजदा किया और नमाज पूरी कर ली।
اور حسن بصری نے کہا کہ مسلمان ہمیشہ اپنے زخموں کے باوجود نماز پڑھا کرتے تھے، اور طاؤس محمد بن علی اور اہل حجاز کے نزدیک خون نکلنے سے وضو واجب نہیں ہوتا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنی ایک پھنسی کو دبا دیا اور اس سے خون نکلا، مگر آپ نے دوبارہ وضو نہیں کیا، اور ابن ابی اوفی نے خون تھوکا، مگر وہ اپنی نماز پڑھتے رہے، اور ابن عمر اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہم پچھنے لگوانے والے کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ جس جگہ پچھنے لگے ہوں اس کو دھو لے، دوبارہ وضو کی ضرورت نہیں۔ تو یہ تو اوپر کیپشن کے طور پہ انہوں نے دیا ہوا تھا، اب جو ہے نا نیچے حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ تو حدیث نمبر 176 صحیح بخاری کی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اس وقت تک نماز ہی میں رہتا ہے جب تک وہ مسجد میں نماز کا انتظار کرتا ہے، توقیت کا وہ حدث نہ کرے۔ ایک عجمی آدمی نے پوچھا کہ اے ابو ہریرہ، حدث کیا چیز ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ ہوا جو پیچھے سے خارج ہو، جسے عرف عام میں گوز مارنا کہتے ہیں۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 176 صحیح بخاری کی۔ اس کے اوپر جو کیپشن تھا وہ بڑے کام کا تھا ویسے، اور کسی کو اگر نہیں سمجھ آئے تو وہ کسی عالم سے بھی پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ کو ویسے عالم سے پوچھنے میں شرم فیل ہوتی ہے تو آپ مجھے جو ہے نا کمنٹ میں بتا دیں، میں خود جو ہے نا آپ کو پوچھ کے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 176 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 177۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نمازی نماز سے اس وقت تک نہ پھرے جب تک ریح کی آواز نہ سن لے یا اس کی بو نہ پا لے۔ یعنی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس کو محسوس ہو رہا ہے کہ یا تو اسمیل اس کو محسوس ہو رہی ہے، یا اگر اس کو جو ہے نا آواز آئی ہے ہوا خارج ہونے کی، تو تب اس صورت میں جو ہے نا وہ نماز توڑے۔ ادروائز اگر کوئی اس کو شک وغیرہ ہے تو اس میں نماز نہیں توڑنی چاہیے۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 177 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 178۔ میں ایسا آدمی تھا جس کو سیلان مزی کی شکایت تھی، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہوئے مجھے شرم آئی، تو میں نے ابن الاسود کو حکم دیا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں وضو کرنا فرض ہے۔ اس روایت کو شعبہ نے بھی عمش سے روایت کیا۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 178 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 179۔ اگر کوئی شخص صحبت کرے اور منی نہ نکلے، فرمایا کہ وہ وضو کرے جس طرح نماز کے لیے وضو کرتا ہے، اور عضو کو دھو لے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ زید بن خالد کہتے ہیں کہ پھر میں نے اس کے بارے میں حضرت علی، زبیر، طلحہ اور ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے دریافت کیا، سب نے اس شخص کے بارے میں یہی حکم دیا۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 179 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 180 یعنی کہ 180۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری کو بلایا، وہ آئے اور ان کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاید ہم نے تمہیں جلدی میں ڈال دیا۔ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی جلد کا کام آ پڑے یا تمہیں انزال نہ ہو تو تم پر وضو ہے، غسل ضروری نہیں۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 180 صحیح بخاری کی۔ الحمدللہ میرے بھائیو، ہم لوگوں نے 10 احادیث صحیح بخاری کی پڑھ لی ہیں۔ اسی کے ساتھ جو ہے نا اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سارے بھائیوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملیں گے انشاءاللہ میرے بھائیو کل کی ویڈیو میں۔ دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔